से मुज़ाकरा राउंड टेबल। फरमाइएगा कि फ्रांस के सदर सार्कोजी जो हैं वो अब मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ एक जौहरी मुआहदा साइन करने वाले हैं और उन्होंने इस बात का इकरार कर लिया है कि मंगल की रोज ये मुआहदा साइन कर दिया जाएगा। इससे पहले वो फ्रांस इसी किस्म का मुआहदा अल्जीरिया और लीबिया के साथ भी कर चुका है। अमरीका एक तरफ मशरक़ वस्ता में जौहरी तनसीबात और जौहरी प्रोग्राम्स के खिलाफ है और यही उसका स्टैंड है ईरान पर। दूसरी तरफ फ्रांस इस किस्म के मुआहदे कर रहा है इस्लामी ममालिक के साथ और ये कहा जा रहा है कि ईरान ये समझता है कि एटमी टेक्नोलॉजी सिर्फ मगरिब का ही हक नहीं है बल्कि मशरक़ी रियासतों को, मशरक़ को और मशरक़ वस्ता को भी ये टेक्नोलॉजी मिलनी चाहिए। आप क्या समझते हैं सार्कोजी साहब की तरफ से ये जो एक स्टेप लिया जा रहा है, आप इसको कैसे देखते हैं? असल में बात यह है इंटरप्रिटेशन की। एनपीटी पे जिन ममालिक ने सिग्नेचर्स किए हुए हैं, कम ही ऐसे हैं जिन्होंने नहीं किए, तो उसमें एनपीटी में उनको इजाजत है कि वो यूरेनियम को एनरिच कर सकते हैं, लेकिन एक खास परसेंटेज तक। तो इसलिए ममालिक जो हैं वो अगर वो यूरेनियम को एनरिच करते हैं और एक टेक्नोलॉजी वो हासिल करते हैं जिससे वो जिसको हम पीसफुल यानी पुरअमन तरीके से न्यूक्लियर पावर को इस्तेमाल किया जाता है, तो उसकी इजाजत है। इसलिए कि उसके ऊपर फिर बहुत मॉनिटरिंग है आईएईए की, क्योंकि ये अगर एक खुफिया तरीके से नहीं की जाती और सामने खुल के की जाती है तो उसके ऊपर मॉनिटरिंग भी है और उसके ऊपर पाबंदियां हैं। अब जो फ्रांस ने मुआहदा किया है वो डेफिनेटली जिस किस्म का पाकिस्तान के पास भी न्यूक्लियर रिएक्टर है कराची में जो बिजली पैदा करता है, चश्मा में भी है, बना रहे हैं और भी जो हम बनाएंगे, हिंदुस्तान ने भी बनाए हैं, वो तमाम आईएईए की प्रोटेक्शन में है और उनकी मॉनिटरिंग में है। और इसलिए वो ऐसी बात नहीं है कि वहां से वो बॉम्ब बना लेंगे। एग्जैक्टली ईरान की भी यही सिचुएशन है कि उन्होंने एक बारहा कहा कि देखिए हम एनपीटी ने जो इजाजत दी हुई है उसी हद तक हम एनरिच कर रहे हैं यूरेनियम को, तो उससे ज्यादा हम नहीं कर रहे और उसके लिए हमें 95% करना पड़ता है अगर हम वेपन्स ग्रेड की एनरिचमेंट करें। हम तो 5% से भी ऊपर नहीं जा रहे। लेकिन यहां पे सारी जो बात अगर हम देखें तो वो शक के ऊपर हो रही है कि नहीं, हमें शक है आपके ऊपर कि अब आइंदा चल के आइंदा सालों में यूरेनियम को और ज्यादा एनरिच करेंगे और एटमी हथियार बनाएंगे। तो ये यानी सारी स्पेकुलेशन के ऊपर और सारी शकूक के ऊपर बात हो रही है। जैसे कि हमने देखा कि उनकी एजेंसीज ने भी कह दिया कि वो नहीं कर रहे, लेकिन वो चूंकि सदर बुश इंसिस्ट करते जा रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ सस्पिशन। अब सस्पिशन की तो कोई हद ही नहीं, आप किसी मुल्क के ऊपर कर दें कि जी वो हमें उन पर शक है कि वो आगे सालों में जाके इस किस्म की टेक्नोलॉजी हासिल कर लेंगे, देयरफॉर उनको बेसिक टेक्नोलॉजी भी हमें नहीं देनी चाहिए। यहाँ पे मैं जल्दी से एक बात बताता चलूं जिसको हम प्रीएम्प्टिव वो कहते हैं रिटेलिएशन या अटैक, ये भी बुश डॉक्ट्रिन है। यानी इन्होंने वो डॉक्ट्रिन बनाई थी कि अगर हमें शक हो किसी ऐसे मुल्क के ऊपर कि वो आइंदा चल के सालों में अमेरिका के जो मफादात हैं उनको नुकसान पहुंचाने वाला है, तो फिर हमें हक है कि हम उसके खिलाफ मिलिट्री और इराक पर हमले का भी बड़ा जवाब दिया था। तो ये भी उसी सिलसिले में बात है। राइट। फारूक साहब, अब आप क्या समझते हैं कि सदर बुश जो कि अपनी सदारत का आखिरी साल पूरा कर लेंगे कुछ अरसे में, एक ही साल इनके पास है, इराक डिस्टेबल है, अफगानिस्तान में भी मसाइल मौजूद हैं और हर गर्मियों के मौसम में ये कहा जाता है कि अब तालिबान और अलकायदा की तरफ से हमले बढ़ जाएंगे। क्या सदर बुश वाकई सीरियसली मशरक़ वस्ता में अमन कायम करना चाहेंगे या करना चाहते हैं, या ये सिर्फ जाते हुए जैसे कहा जा रहा है कि लेम डक हैं और वो चाह रहे हैं कि तारीख में उनके बारे में जो कुछ भी लिखा जाए उसमें ये चीज़ भी आ जाए कि उन्होंने मशरक़ वस्ता में अमन कायम करने की। मेरा ख्याल है वो संजीदा इसलिए नहीं है कि वो संजीदा अगर होना भी चाहें तो वो हो नहीं सकते, इसलिए कि उनके बाद बहुत ही कम वक्त रह गया है और मशरक़ वस्ता का इस कदर पेचीदा मसला है और इस कदर उसके अंदर
نیگوسیشنز کی ضرورت ہے اور بھی ممالک کو اندر لانے کی ضرورت ہے ساری نیگوسیشنز میں. اور پھر ایسے مسئلے ہیں جس طرح کہ جیروسلم کا مسئلہ ہے, جس طرح کے ریفیوجیز کے واپس آنے کا مسئلہ ہے, جس طرح کہ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے پہلے ہم بات کر رہے تھے. یہ بہت ہی پیچیدہ مسئلے ہیں اور وہ 1-2 دن میں 1-2 مہینوں میں بلکہ 1-2 سال میں بھی حل ہونے والے نہیں ہیں. اس لیے کہاں یہ مسئلے ابھی حل ہونے والے نہیں اور کہاں ہم کہہ دیں کہ فوری طور پہ فلسطینی اپنی آزاد ریاست بنا لیں گے. جیسے میں نے کہا پہلے کہ ریاست بنانے کا وہ کل بنا لیں, لیکن سوال یہ ہے کہ وہ کس قسم کی ریاست ہوگی. اگر آپ نقشہ دیکھیے اس وقت مشرق وسطیٰ کا اور خاص طور پہ فلسطین کا, تو فلسطین کو تو ایک زمین کا ٹکڑا ہے ہی نہیں, وہ تو آئیلینڈز میں یعنی کہ ڈیوائیڈڈ ہو گیا ہے. اور وہ آئیلینڈز کو ایک یعنی گاؤں سے دوسرے گاؤں جانے کے لیے اسرائیل کی سیکیورٹی چیک پوائنٹ سے گزرنا پڑتا ہے اس کو. تو اس طرح کا اسٹیٹ تو ویسے وائبل بھی نہیں ہوگی, اور دوسری بات ہے کہ وہ ساورن اسٹیٹ بھی نہیں ہوگی. اور جو پانی, جو کہ مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑا مصیبت وہاں پہ یہ ہے کہ وہاں پانی نہیں ہے, اور پانی کے اگر وہاں پہ ریزروائرز ہیں اندر زمین کے نیچے تو وہ بہت کم ہے. اور اسرائیل نے وہ تمام کے تمام اپنے قبضے میں رکھے ہوئے ہیں, اور آگے بھی چل کے جو بات چیت ہونی ہے اور اس کے اوپر وہ مضر ہیں, وہ انسسٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے وہ پانی کا نہیں چھوڑنا کنٹرول. تو اس لیے وہ ٹوٹلی فلسطینی ان کے اوپر ڈپینڈنٹ ہوں گے اپنے پانی کے لیے, یعنی زندہ رہنے کے لیے, پھر اس کے بعد اپنی انٹرنل سیکیورٹی کے لیے, پھر ایکسٹرنل سیکیورٹی کے لیے, اور پھر آمد و رفت کے لیے بھی آپس میں یعنی جو فلسطینی کالونیز ہوں گی چھوٹی چھوٹی. تو یہ تو اسٹیٹ نہ ہوئی, یہ تو ایک کالونی بنانے چاہ رہے ہیں اسرائیل کی, جو کہ ہمیشہ سے ان کی کالونی رہے گی. یہی حماس کا اعتراض بھی ہے. حماس کا محمود عباس سے یہی اختلاف ہے کہ دیکھیے آپ جس قسم کی سیٹلمنٹ کی بات کر رہے ہیں وہ ہمیں ایک آزاد وائبل ساورن فلسطینی اسٹیٹ کی طرف نہیں لے جاتا, بلکہ اسرائیل کی کالونی بنانے کی طرف لے جاتا ہے. اس لیے ہمیں وہ قابل قبول نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حماس اور محمود عباس کے درمیان جو اختلافات ہیں کیا وہ ختم ہو سکتے ہیں؟ اور اگر محمود عباس کو جیسے ریکگنائز کیا جا رہا ہے فلسطین کے رہنما, تو کیا حماس کبھی محمود عباس کی طرف سے لیے جانے والے فیصلوں کو یا کی جانے والی ڈیلز کو قبول کرے گا؟ بہت مشکل ہے جی, جب تک حماس کو یہ ساتھ نہیں لیں گے کہ وہ ایک جیتی ہوئی پارٹی ہے, اور انہوں نے الیکشن جیتا تھا, اور ابھی بھی ہم نے دیکھا پچھلے 2 ہفتے ہوئے ہیں کہ انہوں نے ایک بہت بڑا وہاں پہ مظاہرہ بھی کیا اپنی طاقت کا غازہ میں, جس کا مطلب ہے کہ اتنی مصیبتوں کے بعد وہاں پہ اس قدر ان کے اوپر پریشرز ہیں, اور ان کا بالکل وہاں پہ ان کی ناکہ بندی ہوئی ہے وہاں پہ, اس کے باوجود انہوں نے اپنا وہ نہیں چھوڑا جو سپورٹ بیس ہے. تو اس لیے آئندہ اگر کوئی بات چیت ہونی ہے تو میرا اپنا خیال ہے کہ جو خطے کے ممالک ہیں ان کو رول ادا کرنا پڑے گا. اس میں جس طرح سعودی عربیہ نے پہلے کیا تھا, پھر سے سعودی عربیہ اگر پھر سے وہ رول پلے کرے, اس کو ریوائٹلائز کرے. ترکی ہے, ترکی کی دونوں بات مانتے ہیں, حماس بھی اور محمود عباس بھی. تو خطے کے ممالک اگر مل کے کریں تو پھر ہی یہ دونوں ایک ہو سکتے ہیں اور کوئی حل نکل سکتا ہے. فاروق حسنات صاحب, آپ کا بہت شکریہ. سامعین, ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں موجود تھے مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کے ڈاکٹر فاروق حسنات, اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود تھے طیب صدیقی صاحب.